Okay, so today in the 4th chapter of political science of 10th class, we are going to study religion, communalism and politics. Yesterday we discussed about gender and politics, how the issue of gender was dragged into the politics, and then how politics was influenced by that. Now we will study how religion is being dragged into politics, मजहबी मामलात को, मजहबी मसाइल को सियासत में कैसे धकेला जाता है, and how religion influences politics and politics in turn influences the religion. तो first of all, the religious diversity की जब हम बात करेंगे, तो religious diversity is just like gender found everywhere in all the countries of the world. दुनिया की सारी मुल्कों में मजहबी जो डाइवर्सिटी है, मुख्तलिफ मजाहिब के लोग एक ही मुल्क में रहते हैं, ये दुनिया के हर एक मुल्क में पाया जाता है. अच्छा, अब दूसरी बात है, अगर कहीं पे अब एक ही रिलीजन होगा, वहां पर भी विद इन रिलीजन हिट्रोजिनिटी होती है, होमोजेनिटी नहीं होती है. इसका मतलब यह है कि विद इन रिलीजन देयर आर मल्टीपल इंटरप्रिटेशंस एंड द सेक्टेरियनिज्म विद इन द रिलीजन. एक ही मजहब की मिसाल अगर आप क्रिश्चियनिटी लेंगे, कैथोलिक्स एंड प्रोटेस्टेंट्स हैं. अगर आप हिंदुइज्म लेंगे, वहां पे वैष्णविज्म और शैविज्म है. अगर आप बुद्धिज्म लेंगे तो वहां पे हिनायाना और महायाना है. अगर आप इस्लाम लेंगे तो वहां पे सुन्नी और शिया है. तो इसका मतलब यह है कि रिलीजियस डाइवर्सिटी इज फाउंड थ्रू आउट द वर्ल्ड. ठीक. अब दूसरी बात, हाउ रिलीजन इज ड्रैग्ड इनटू पॉलिटिक्स. अब कितने तरीकों से मजहब को सियासत में लाया जाता है, इस बारे में 3 चीजें आपको सीखनी है. नंबर 1, महात्मा गांधी जी, who is known as the father of India, he was of the opinion that religion can never be separated from politics. हम मजहब को सियासत से अलग नहीं कर सकते. Why? But he was of the opinion, उसका मानना यह था कि मजहब को चाहिए कि वो सियासत को गाइड करे. लेकिन उसका जो रिलीजन का मसला था, दैट वाज नॉट ए पर्टिकुलर रिलीजन. हिंदुइज्म, क्रिश्चियनिटी, इस्लाम, वो कोई खास रिलीजन की बात नहीं करता था. ही वॉज टॉकिंग अबाउट ए बंडल ऑफ मॉरल एंड एथिकल वैल्यूज. मुख्तलिफ मॉरल और एथिकल वैल्यूज के बंडल को वो रिलीजन कहता था. एंड दैट मीन्स दीज मॉरल एंड एथिकल वैल्यूज मस्ट गाइड पॉलिटिक्स. ठीक. दूसरी बात, अगर आप ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स की बात करेंगे, थ्रू आउट द वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स, वेदर दे आर नेशनल और इंटरनेशनल लेवल, वो कहते हैं कि हर जगह पर जहां पर मजहबी मुनाफरत होती है, कम्युनलिज्म होता है, वहां पर हमेशा कम्युनल वायलेंस में जो मजहबी अकलियतें होती है, रिलीजियस माइनॉरिटी ग्रुप्स, वही असल में हमेशा विक्टिम रहते हैं. ठीक. तो इसलिए इट इज द रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट, यह स्टेट की रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो मजहबी इन दंगों के वक्त, मजहबी मुनाफरत के मामले में रिलीजियस माइनॉरिटी की सिक्योरिटी और सेफ्टी को इंश्योर करे. तीसरी बात, अब फेमिनिस्ट्स की बात करेंगे, यानी जो कल हमने जेंडर में पढ़ा कि दुनिया में जो औरतों के हुकूक की बात करने वाली तंजीमें हैं, जनरली हम कहते हैं कि ये फेमिनिस्ट्स हैं. फेमिनिस्ट्स कहते हैं कि ऑल रिलीजन्स ऑफ द वर्ल्ड आर डिस्क्रिमिनेटरी टुवर्ड्स विमेन. जेंडर के मामले में हर दुनिया का मजहब जो है वो औरत के साथ भेदभाव करता है. इसलिए इट इज द रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट टू एंश्योर इक्वालिटी. तो जेंडर्स में इक्वालिटी किसकी अब जिम्मेदारी है? ये स्टेट की जिम्मेदारी है. इसका मतलब यह है कि जो कस्टमरी लॉज है, जो मजहबी कवानीन है, अगर उनमें तरमीम भी करनी पड़ेगी तो ये किसकी जिम्मेदारी है? स्टेट की. तो इन तीनों ख्यालात ने, वेदर इट इज द आइडिया ऑफ गांधी जी, whether it is the idea of human rights groups or the feminists, all are of the opinion that definitely politics must intervene into the political issues.
सियासत को मजहबी इश्यूज में इंटरफेयर करना ही पड़ेगा. अच्छा, अब आते हैं तीसरे मसले पर. अगर इन तीनों चीजों को हम देखेंगे तो इसका मतलब यह है कि मजहब को एक अच्छे काम के लिए, सियासत को एक अच्छे काम के लिए मजहब में इंटरफेयर करना है. क्योंकि अगर कहीं पे मजहब गाइड कर सकता है, इसके मॉरल और एथिकल वैल्यूज, मतलब हर एक रिलीजन में झूठ बोलना जायज नहीं है, किसी को नाहक कत्ल करना अच्छा नहीं है, तो ये ऐसे मॉरल वैल्यूज है, किसी के हर एक की इज्जत करना, हर एक को एहतराम की नजर से देखना, ये हर एक मजहब में है. तो यही मॉरल एथिकल वैल्यूज अगर इन चीजों को सियासत में, मतलब वो अगर सियासत को गाइड करते हैं तो ठीक बात है. इसी तरीके से अगर रिलीजियस माइनॉरिटीज विक्टिम होती है तो उस वक्त स्टेट इंटरवीन करते हैं तो ठीक बात है कि किसी मजहब को, किसी मजहबी ग्रुप को मेजॉरिटेरियनिज्म को कंट्रोल करने के लिए माइनॉरिटीज को बचाए. या इसी तरीके से अगर कहीं पे जेंडर इनइक्वालिटी है, उस इनइक्वालिटी को अगर वो रिलीजन की बुनियाद पे है, उन चीजों को सियासत को उसमें इंटरफेयर करना चाहिए. तो ये तीनों चीजें ठीक लगती है. लेकिन तो इससे हमें पता चलता है कि अगर कहीं पे माइनॉरिटी रिलीजियस कम्युनिटीज को कोई दिक्कत है तो वहां पे उनको एक्सप्रेस करनी चाहिए अपने मसाइल कि मेजर रिलीजियस कम्युनिटीज जो है उनसे हमें क्या खतरा है, तो गवर्नमेंट उनको उस वक्त प्रोटेक्ट करेगी. या इसी तरीके से अगर किसी जेंडर को, फेमिनिस्ट मूवमेंट्स को, या जो भी औरतों की हुकूक की बात करती हैं, तो उन तंजीमों को अगर कहीं पे लगता है कि सियासत को रिलीजन में इंटरफेयर करना है तो इसमें कोई मसला नहीं है. बट Now, what is communalism? Communalism is politics is based on religion. जब रिलीजन को सियासत की बुनियाद माना जाए और मजहब को ही बुनियाद बनाकर सियासत में धकेला जाए तो हम कहते हैं कि ये कम्युनलिज्म है या कम्युनल माइंडसेट है. मिसाल के तौर पर हमारे पास आयरलैंड की, जो हमने 3rd चैप्टर में आयरलैंड का मसला पढ़ा कि आयरलैंड जो इंग्लैंड है, इंग्लैंड के नॉर्थ वेस्ट साइड में, ये साउथ वेस्ट साइड में एक आइलैंड है. यहां पर एक नॉर्थ आयरलैंड है और बाकी जो है रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड. नॉर्दर्न आयरलैंड में 2 किस्म के लोग रहते हैं, कुछ प्रोटेस्टेंट्स और कुछ कैथोलिक्स. प्रोटेस्टेंट्स ज्यादा है कुछ परसेंटेज में कैथोलिक से. तो प्रोटेस्टेंट्स चाहते थे कि हम इंग्लैंड के साथ रहें, टू बी यूनाइटेड विथ इंग्लैंड, तो उनको यूनियनिस्ट कहते थे. और जो कैथोलिक्स थे, रोमन कैथोलिक्स, वो चाहते थे कि उनको इंटीग्रेट किया जाए रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के साथ, इस बाकी वाले हिस्से के साथ. तो नतीजा क्या हुआ कि काफी ज्यादा खून खराबा 1998 तक, काफी ज्यादा कत्लोगारत, काफी ज्यादा वायलेंस. तो ये किसकी वजह से था? क्योंकि यहां पर एक्सक्लूसिवली रिलीजियस आइडेंटिटीज को सियासत में लाया गया था. यानी पीपल बिगेन टू एक्सप्रेस एक्सक्लूसिवली themselves in the arena of politics. So when religion is expressed in politics in exclusive and partisan way, इंसान की, एक सिटीजन की मल्टीपल आइडेंटिटीज होती है. लेकिन जब वो सारी आइडेंटिटीज को खत्म करके सिर्फ मजहब को ही आइडेंटिटी बनाकर, मजहबी पहचान बनाकर ही सियासत में धकेलता है, तो हम कहते हैं कि ये कम्युनलिज्म है. और यही कम्युनलिज्म काफी डेंजरस होता है. देखिए, तीसरी बात, रिलीजन में और एक मसला होता है कि लोग समझने लगते हैं कि हमारा रिलीजन सुपीरियर है एज कंपेयर टू द अदर रिलीजन. जब ये सुपीरियरिटी और इंफीरियरिटी का मसला आएगा तो हम कहते हैं कि ये कम्युनलिज्म है, रिलीजियस सुपीरियरिटी एंड इंफीरियरिटी. यानी व्हेन religious community, the people belong to a particular religious community, एक मजहबी कम्युनिटी के लोग जब ये सोचते हैं, जब ये समझते हैं, जब इन लाइन्स पे सोचते हैं कि हमारा रिलीजन सुपीरियर है जबकि बाकी कम्युनिटीज का जो रिलीजन है वो हमसे इन्फीरियर है, ये जो सुपीरियरिटी और इन्फीरियरिटी का कॉम्प्लेक्स जो है, और फिर इसको सियासत में एक्सप्रेस किया जाता है, देन इट इज बीइंग एक्सप्रेस्ड, इसको पब्लिक स्फीयर और पॉलिटिकल स्फीयर में एक्सप्रेस किया जाता है, तो हम कहते हैं कि ये कम्युनलिज्म है. अब देखिए इससे क्या होता है. इससे जब ये सुपीरियरिटी और इंफीरियरिटी का मसला होता है तो इससे क्या होता है, वन कम्युनिटी, एक रिलीजियस कम्युनिटी के लोग जो है वो सोचते हैं कि हमारे जो इंटरेस्ट्स हैं, हमारे जो मफादात हैं वो सेम है,
وہ فنڈامنٹلی وی آر ون، فنڈامنٹلی آور انٹرسٹس آر سیم. بنیادی طور پر ہمارے جو مفاد ہیں، ہمارے جو انٹرسٹس ہیں وہ سیم ہیں، اور جو ڈفرینسز ہیں وہ سپرفیشل ہیں، جو ڈفرینسز ہیں وہ سطحی ہے، لیکن اصلاً فنڈامنٹلی ڈیپ روٹڈ جو ہے وہ ہمارے انٹرسٹس ہی ہے. ہمارے انٹرسٹس سیم ہیں، اینڈ آور انٹرسٹس جو ہے they are not only same but they are antagonist to the interests of other religious communities. جو باقی ریلیجس کمیونٹیز ہے، جو باقی مذہبی کمیونٹیز ہے، ان کے مفادات سے وہ مختلف ہی نہیں ہے بلکہ متضاد ہے. متضاد کا مطلب یہ ہے کہ جہاں پر ہمیں فائدہ ہے وہاں پر ان کو ضرور نقصان ہے، جہاں پر ان کو فائدہ ہے وہاں پر ہمیں ضرور نقصان ہے. تو یہ مینٹلٹی دیتا ہے کہ اگر ہمیں خود کو فائدہ پہنچانا ہے تو دوسری کمیونٹی کو ضرور نقصان پہنچانا ہے. اگر خود ہمیں نقصان ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ ضرور دوسری کمیونٹی کو فائدہ ہوگا. اسی کو کہتے ہیں اینٹاگونسٹک. کچھ پنپتی ہے تو پھر ایک ریلیجس کمیونٹی جس کے ہاتھ میں سیاسی پاور ہوتا ہے، وہ اس سیاسی پاور کو، وہ اس ریلیجس اتھارٹی، اس پولیٹیکل اتھارٹی کو استعمال کرتے ہیں باقی ریلیجس کمیونٹی کو اوور شیڈو اور ڈومینیٹ کرنے کے لیے. تو یہ سپیریئرٹی کا مسئلہ یہ. اچھا اب دیکھیے اس سوچ سے کیا حاصل ہوتا ہے کہ ایک ریلیجس کمیونٹی سمجھتے ہیں کہ ریلیجس کمیونٹی مینز ون ریلیجن ون کمیونٹی. ون کمیونٹی فنڈامنٹلی ان کے جو انٹرسٹ ہے وہ سیم ہے، اور جو ڈفرینس ہے وہ سپرفیشل ہے، اور ہمارے جو مفادات ہے، انٹرسٹ ہے، وہ ٹوٹلی انٹاگونسٹک اور مخالف ہے باقی ریلیجس کمیونٹیز کے ساتھ. یہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو باقی جو ڈفرنٹ ریلیجس کمیونٹی ہے، ڈفرنٹ ریلیجن، جو اس ریلیجن کو ماننے والے ہیں وہ ایک الگ کمیونٹی ہے، وہ ہماری کمیونٹی کے ساتھ بلانگ نہیں کرتے ہیں. تو الگ کمیونٹی مطلب ان کے ساتھ جو ہماری کچھ سملیرٹیز ہیں وہ سپرفیشل ہے، لیکن فنڈامنٹلی وی آر ٹوٹلی ڈائیورجنٹ، ڈفرنٹ، اینڈ آور ڈفرنس آر فنڈامنٹل، کہ ہم بنیادی طور پر ان سے الگ ہیں. اگر کہیں پہ کوئی سملیرٹی دکھتی ہے تو وہ سطحی ہے، وہ سپرفیشل ہے، لیکن بنیادی طور پر ایک مذہب دوسرے مذہب کے لوگوں کے سے مختلف ہے. مثلا ہم مطلب ہندوستان کی بات کریں گے، یہاں پر مختلف ریلیجس کمیونٹیز ہیں. تو یہ مختلف ریلیجس کمیونٹیز مثال کے طور پر ہندوز ہے، مسلمز ہے، کرسچنز ہیں، سکھس ہے اور باقی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک کمیونٹی سوچنے لگتی ہے کہ ہمارے مفادات الگ ہیں، ہم ایک مذہب کی بنیاد پر، چونکہ ہمارا مذہب ایک ہے اس لیے ہم ایک الگ کمیونٹی ہیں، اور دوسرے مذہب کے لوگ جو ہے وہ ایک الگ کمیونٹی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دو کمیونٹیز ایک ساتھ نہیں رہ سکتے. ڈفرنٹ ریلیجنز، ڈفرنٹ کمیونٹیز، مختلف ریلیجن کے لوگ ہیں، اس کا مطلب ہے مختلف کمیونٹیز ہیں، اور دے کین ناٹ لیو ٹوگیدر. وہ اب ایک ساتھ نہیں رہ سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے، اس سے دو چیزیں ہوتی ہیں کہ جو میجورٹیرینزم ہے، جو میجورٹی کمیونٹی ہے، وہ سوچتی ہے کہ ہمیں پھر ڈومینیٹ کرنا ہے، ہم حکومت کریں گے، وہ محکوم رہیں گے. We will control the political power and they have to obey the orders. ہم سیاسی پاور کو کنٹرول کریں گے اور ان کو ایک محکوم قوم کی طرح رہنا ہے. تو جو مائنارٹیز ہوتے ہیں، مائنارٹیز سے یہ سوچتے ہیں کہ جب ہمیں ہمارے رائٹس یہاں پہ سیف نہیں ہیں، جب ہمیں ایکولی ٹریٹ نہیں کیا جائے گا تو وہ الگ سپریٹزم پہ سوچنا شروع کر دیتے ہیں. So one religious group has to dominate or they have to form separate nation. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ معمولی ایک مذہب کی بنیاد پر، مذہبی لائنز پہ سیاست کو ڈیوائیڈ کرنا، یا سیاست میں مذہب کو ایکسپریس اس طریقے سے کرنا، یہ آخر پر سپریٹزم پر پہنچتا ہے. اب دیکھیے یہ سوچ جو ہے ٹوٹلی فلاڈ ہے. یہ ریئل لائف ایکسپیرینس سے مختلف ہے، متضاد ہے، ڈفرنٹ ہے. It is totally against the real life experience. دیکھیے پہلی بات، اگر ہم ریلیجن کی بات کریں گے تو ایک سٹیزن کی صرف ایک آئیڈینٹی نہیں ہوتی ہے. ہاں ٹھیک ہے، وہ کسی ریلیجس کمیونٹی کے ساتھ بلانگ کرتا ہے، لیکن وہ کسی جینڈر کے ساتھ بھی بلانگ کرتا ہے،
وہ کسی اکنامک کلاس کے ساتھ بھی بلانگ کرتا ہے, بسا اوقات اس کا ایک کاسٹ بھی ہے. تو اسی طریقے سے بسا اوقات اس کا ایک رنگ بھی ہے, کیونکہ دنیا نے رنگ, وہ ایک لنگوسٹک کمیونٹی کے ساتھ بھی بلانگ کرتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک ہی ریلیجن میں ایک ہی سٹیزن کے مختلف آئیڈینٹیٹیز ہوتی ہیں. ریلیجن اس کی ایک آئیڈینٹی ہے, لیکن جنڈر بھی اس کی ایک آئیڈینٹی ہے, وہ ایک جنڈر کے ساتھ بھی بلانگ کرتا ہے. زبان کے بنیاد پہ بھی بسا اوقات وہ اپنے ہی مذہب کے لوگوں سے مختلف ہوتے ہیں. جیسے ہم مثال کے طور پر پاکستان کی بات لیں گے, سبھی کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, لیکن کوئی سندھی ہے, کوئی پنجابی ہے, کوئی زبان بولتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سٹیزن کے پاس بہت ساری آئیڈینٹیٹیز ہوتی ہیں. دوسری بات, ایک ہی مذہب کے لوگ ہر ایک مسئلے میں یکساں نہیں ہوں گے, ان کی سوچ یکساں نہیں ہوں گی, ان کی ایسپریشنز یکساں نہیں ہوں گی. مثال کے طور پر ہم ایک مذہب کو لیں گے, لیکن وتھن اس مذہب کے ماننے والوں میں کچھ امیر ہوتے ہیں, کچھ غریب ہوتے ہیں, کچھ ایک زبان بولتے ہیں, کچھ دوسری زبان بولتے ہیں. کسی کا رنگ ایک ہوتا ہے, کسی کا رنگ اور جیسے گورے کالے کا ہم نے تفریق دنیا میں دیکھا ہے, تو وہاں پہ بھی وہ ہوتا ہے. تو ان ایسپریشنز کو وہ کیسے ایکسپریس کرے گا اگر وہ اپنے آپ کو صرف مذہب کے نام پر اور مذہب کی نظر سے دیکھے گا. کوئی بھی اٹمپٹ کسی بھی طریقے سے اگر سارے ایک ہی مذہب کے ماننے والے سارے لوگوں کو ہر ایک مسئلے میں یکساں تصور کیا جائے گا مذہب کے علاوہ, تو اس سے بہت ساری ایسپریشنز اور بہت سارے وائسز ہیں وہ سپریس ہو جائیں گی. مثال کے طور پر ایک ہی مذہب کے لوگ بسا اوقات مختلف اکنامک کلاسز کے ساتھ بلانگ کرتے ہیں, کچھ امیر ہوتے ہیں, کچھ غریب ہوتے ہیں. تو غریبوں کے لیے کچھ ریزرویشنز کی ضرورت ہے, لیکن اگر وہ اپنے آپ کو صرف مذہب کے نام پر دیکھیں گے, پھر ان کو ایک ہی رنگ میں رنگنا ہوگا, تو وہ ان کے لیے کافی ڈیٹرمنٹل ہوگا. تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی مختلف آئیڈینٹیٹیز کو پہچانیں, اور ایکسکلوسیولی ریلیجن ایک اہم آئیڈینٹی ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ہمیں اوور شیڈو کرے پبلک سفیئر میں باقی آئیڈینٹیٹیز کو.